दज्जाल जो है वो पूरी दुनिया को धोखा देने के लिए आएगा। उसके पास ऐसी दिलकशी और तारीख ताकत होगी जिसके ज़रिए वो पूरी आवाम को अपनी लपेट में ले लेगा। ये एक ऐसा शैतानी करिश्मा होगा जो लाखों करोड़ों लोगों को अपने फ्रेम में फंसा लेगा। पूरी की पूरी कौमें इसके फ्रेम में जकड़ी जाएंगी। ये शैतानी तवानाई से भरपूर होगा और लाखों करोड़ों लोग इसकी इबादत करेंगे और इसके आगे झुकेंगे। ये अपने आप को अमन की अलामत के तौर पर पेश करेगा, हालांकि कहानी इसके बिल्कुल बरक्स होगी। ये लोगों को अपने धोखे से बिल्कुल गुमराह करेगा और ये तमाम दुनिया में दरपेश आने वाले मसाइल का लोगों को जवाब नज़र आएगा। ये एक रोशनी के फरिश्ते की तरह होगा, लेकिन अंदर से ये बिल्कुल पूरा का पूरा शैतान होगा। अक्सर लोग ये एक बात भूल जाते हैं कि दज्जाल अकेला नहीं आएगा, बल्कि उसके साथ उसका एक मशीर होगा जो उसके लिए एक दाएं हाथ की तरह काम करेगा। वो तमाम कौमों के रहनुमाओं को इकट्ठा करेगा। दज्जाल की पैरवी करने वालों में मुस्लिम उलमा भी शामिल होंगे और उसमें एक बड़ी तादाद मुस्लिम ख़वातीन की भी होगी जो दज्जाल की पैरवी करेंगी। दज्जाल के बारे में दो चीज़ें हैं, एक दज्जाली निज़ाम है और उसके बाद असल दज्जाल है। तो अगर कोई आपको बताए कि ये सारी चीज़ें सिर्फ़ एक निज़ाम है तो ये एक निज़ाम नहीं है, यहाँ तक कि असल दज्जाल भी आएगा। तमाम दज्जाली निज़ाम दज्जाल के लिए ही तैयार किया जा रहा है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या दज्जाल इस दुनिया में आ चुका है, और अगर आ चुका है तो इस वक्त वो कहाँ पर है। उलमा इकराम इसके बारे में दो राय देते हैं। एक राय के मुताबिक दज्जाल एक जजीरे पर कैद है और एक राय के मुताबिक दज्जाल ऐसे वालिदैन के यहाँ पैदा होगा जिनके यहाँ 30 साल से औलाद नहीं हुई होगी और ये देखने में बड़ा ही अजीब नज़र आने वाला इंसान होगा। ये दज्जाली निज़ाम पूरी तरह से दज्जाल की हमायत करेगा। आजकल जितनी दुनिया तरक्की कर गई है, हो सकता है कि पूरी की पूरी टेक्नोलॉजी उसके हाथ में हो, या ये भी हो सकता है कि उसके पास और तरह की ताकतें हों जिनके ज़रिए वो लोगों को गुमराह कर सके। आजकल की दुनिया साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदान में जितनी आगे निकल चुकी है, उसको देख के यही लगता है कि ये तमाम तरक्की दज्जाल के कामों को आसान करने के लिए की गई है। दज्जाल खुदाई का दावा करेगा और जो लोग उसको खुदा मानेंगे उसमें ज़्यादातर तादाद उन लोगों की होगी जो साइंस की तरक्की पर यकीन रखते हैं। इस बारे में उलमा इकराम की एक राय ये भी है कि दुनिया फिर से पत्थर के दौर में चली जाएगी, लेकिन कुछ उलमा इकराम का कहना है कि ऐसा नहीं होगा। दज्जाल के बारे में, उसके पास जो जो ताकतें होंगी और उसके हालात व वाक़ियात के बारे में हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से पता चलता है। मिसाल के तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल एक गधे पर सवार होगा। इस गधे पर सवार होकर दज्जाल दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक कुछ ही लम्हों में या सेकंड्स में जा सकेगा। इस गधे के कान बहुत लंबे और बड़े होंगे और इन दोनों कानों के बीच का जो फासला होगा वो 40 क्यूबिट्स यानी 40 हाथों का होगा, और इस पर सवार होकर दज्जाल उड़ता हुआ कहीं पर भी पहुंच जाएगा। पर उलमा इकराम का मौक़िफ़ है कि आजकल के जेट प्लेन्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गधे से तशबीह दी है। इस मौक़िफ़ पे उलमा इकराम का आपस में पाए जाने वाले इख्तलाफ की वजह से उलमा इकराम इस पर कोई फ़ैसला नहीं सुना सके। हदीस से हमें पता चलता है कि दज्जाल के आने से पहले हज़रत इमाम मेहदी का ज़हूर होगा। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद पर क़यामत की तमाम छोटी अलामात पूरी हो चुकी होंगी। दरअसल हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम क़यामत की छोटी अलामात और बड़ी अलामात के बीच में एक पुल की हैसियत रखते हैं। जैसे ही वो आएंगे तो क़यामत की बड़ी अलामात आना शुरू हो जाएंगी, जिनमें से एक दज्जाल भी है। क़यामत की बड़ी अलामात में से जो सबसे बदतरीन अलामत है वो दज्जाल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक दज्जाल एक नौजवान होगा जिसकी उम्र 25 साल या उससे कम होगी। ये अपनी दाईं आँख से बिल्कुल अंधा होगा, लेकिन बाईं आँख से ये देख सकेगा और इसकी बाईं आँख एक अंगूर की तरह बाहर की तरफ आ रही होगी। इसके माथे पे काफारा लिखा होगा जो सिर्फ़ और सिर्फ ईमान वाले ही देख सकेंगे, जिसका मतलब काफिर के हैं। इसकी गर्दन अपने सर के लिहाज से काफ़ी चौड़ी होगी। इसका जिस्म बहुत ताकतवर होगा और इसकी टांगें भी चौड़ी होंगी। वो जिसकी तरफ भी देखेगा उसको अपनी तरफ मुतासिर कर लेगा, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके सामने जाने से मना फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दज्जाल 40 दिन तक पूरी दुनिया पर हुकूमत करेगा
اس کے 40 دنوں میں جو پہلا دن ہوگا وہ 1 سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن 1 مہینے کے برابر ہوگا، اور تیسرا دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا، اور باقی کے دن جو ہیں وہ عام دنوں کی طرح ہوں گے۔ اگر کیلکولیٹ کیا جائے تو یہ 1 سال اور 2.5 مہینے بنتے ہیں۔ حدیث کے مطابق دجال پوری دنیا کا چکر لگائے گا اپنے گدھے پر سوار ہو کر، اور اسے دنیا کی ہر زبان پر عبور حاصل ہوگا۔ جیسا کہ سننے میں آیا، جاپان نے ایک ایسی ڈیوائس تیار کی ہے جس کے ذریعے آپ اپنی بات کو ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں اس بندے کی زبان میں جو آپ کے سامنے بیٹھا ہے، چاہے اس کا تعلق کسی بھی ملک سے ہو۔ اس ڈیوائس کو آپ کے کندھے سے اٹیچ کیا جاتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ کل کو یہی ٹیکنالوجی ہے جس کا استعمال دجال کرے تمام لینگویجز پر عبور حاصل کرنے کے لیے۔ واللہ عالم۔ دوسری چیز جو دجال کرے گا، وہ لوگوں کے پاس آ کر کہے گا کہ میں تمہارا خدا ہوں، جس پر لوگ اسے کہیں گے کہ تم اس بات کا ثبوت دو۔ اس پہ اس کا جواب ہوگا کہ میں بارش کو روک سکتا ہوں، اور وہ بارش کو روک دے گا، اور اسی طرح وہ سورج کو بھی نکالے گا۔ آج کل کے دور میں اگر ہم لوگ بات کریں کلاؤڈ سیڈنگ کی، تو یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے بادلوں کو لایا جا سکتا ہے آسمان پر۔ اس ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے بارشیں کی جاتی ہیں مصنوعی طور پر، اور ہو سکتا ہے دجال بھی اسی ٹیکنالوجی کا استعمال کرے۔ لوگ ذہنی طور پر اتنے مفلوج ہو چکے ہوں گے کہ وہ اس کی ان باتوں میں آ کر فوراً اس کی پیروکاری شروع کر دیں گے۔ پھر دجال ایک انسان کو بلا کر اس کے 2 حصے کر دے گا، اور اس کے 2 حصے کر دینے کے بعد وہ ان دونوں حصوں کے بیچ میں چلے گا اور اس سے کہے گا کہ کیا تم مانتے ہو کہ میں تمہارا خدا ہوں، جس پر وہ انسان ہنس دے گا۔ دراصل ہوگا یوں کہ دجال ایک انسان کے سامنے اپنی خدائی کا دعویٰ کرے گا اور اسے کہے گا کہ میں تمہارے 2 حصے کر کے تمہیں دوبارہ زندہ کر سکتا ہوں، جس پر وہ انسان اسے کہے گا کہ تم اگر ایسا کر سکتے ہو تو کر کے دکھاؤ۔ اس پر دجال اس کے 2 حصے کرے گا اور اس کے بیچ میں چلے گا، اور اس کے بعد ان دونوں کو پھر اکٹھا کر دے گا، اس کے دونوں حصوں کو، جس پر وہ شخص ہنس پڑے گا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ لیزر ٹیکنالوجی نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ انسانی جسم کے کسی بھی حصے کو بغیر خون نکلے کاٹ سکتی ہے اور دوبارہ اسے جوڑا بھی جا سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے دجال اسی ٹیکنالوجی کا استعمال کرے۔ اسی طرح دجال لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے ان کے مرے ہوئے والدین کو ان کے سامنے لے آئے گا، جس پر وہ لوگ اس کو اپنا خدا ماننے لگیں گے، جس پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ وہ ان کے والدین نہیں ہوں گے بلکہ 2 شیاطین ہوں گے جنہوں نے ان کے والدین کا روپ دھارا ہوگا۔ اسی طرح دجال اپنی حکومت کے پہلے دن میں پوری دنیا کا چکر لگائے گا، لیکن وہ مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکے گا کیونکہ وہاں پر فرشتے ان کی رکھوالی کر رہے ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال کی ایک طرف پانی ہوگا اور دوسری طرف آگ ہوگی۔ حقیقت میں جو پانی ہے وہ آگ ہوگی اور آگ جو ہے وہ پانی ہوگا، تو جو ایمان والے ہیں وہ اس کی آگ میں کود جائیں گے جو کہ جنت ہوگی۔ دجال جو ہے وہ مکہ اور مدینہ میں داخل تو نہیں ہو پائے گا، لیکن اس کی حدود کے باہر وہ اپنا ایک محل بنائے گا، اور آپ کو جان کے حیرانی ہوگی کہ سعودی حکومت نے اس پر کام شروع کر دیا ہے۔ جو لوگ دجال پر ایمان نہیں لائیں گے ان کے لیے دجال ان کی خوراک کا سامان بالکل بند کر دے گا، جس پر صحابہ گھبرائے اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ اس کے بعد مسلمان کیا کریں گے، جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد تھا کہ اس وقت مسلمانوں کی خوراک لا الہ الا اللہ اور سبحان اللہ کا ذکر ہوگا، اور یہی ان کے لیے کافی ہوگا۔ احادیث کے مطابق سورہ کہف کی پہلی 10 آیات یا آخری 10 آیات کو پڑھ لینے سے دجال کے فتنے سے بچا جا سکتا ہے۔ مزید ایسی ویڈیوز اور معلومات جاننے کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے۔